मिसबाहुल कुरान में बुनियादी तौर पर नफ्सियाती असूलों को मलहूज़ रखते हुए हमने 3 रंगों का इंतखाब किया है। 15 साल के तवील अरसे में हमने इसको जो है पाया तकमील तक पहुँचाया है और अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोशिश की है, हद्दल मक़दूर कोशिश की है कि बैतुल कुरान का जितना भी हमारा मटीरियल है उसको इंतहाई शानदार खूबसूरत पेराई के अंदर जो है वो वज़ा किया जाए और जितने भी जदीद सिस्टम हैं उन तमाम को बरूए कार लाते हुए हमने इसकी तैयारी के मराहल में इनको इस्तेमाल किया है। दोस्तों, हमारी वीडियोस को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक पाकिस्तान से मैं हूँ आपकी मेज़बान साइमा शहजाद। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ पाकिस्तान के एक ऐसे इदारे में जहाँ पर कुरान पाक की तफ़हीम का जदीद अंदाज़ मुतारिफ़ किया गया है। यहाँ पर रंगों की मदद से अलामात के ज़रिए ग्रामर के बग़ैर कुरान पाक की तफ़हीम का जदीद और मुनफरिद अंदाज़ पेश किया गया है, जिसके ज़रिए से कुरान पाक को पढ़ना, उसको समझना बहुत आसान हो गया है। हाफिज़ सईद इमरान साहब मेरे साथ मौजूद हैं, आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर, कैसे हैं आप? जी शुक्र अल्लाह का, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आप ज़रा अपने प्रोजेक्ट्स के बारे में बताइए और जो आपने तर्जुमा तैयार किया है किस तरीके से आपने उसको तैयार किया, कितना अरसा लगा, क्या क्या प्रोजेक्ट तैयारी हुई, ये बताइएगा। सबसे पहली बात तो ये है कि ये तर्जुमा कुरान हमारे सीनियर उस्ताद मुहतरम प्रोफेसर अब्दुर्रहमान ताहिर साहब की शाहकार तारीफ़ है। बुनियादी तौर पर जब उस्ताद मुहतरम ने इस काम का आगाज़ किया तो उस वक्त ग्रामर के तरीक़ा कार के मुताबिक लोग मुख्तलिफ़ तराजम जो थे वो करते थे, समझते थे, पढ़ते थे, पढ़ाते थे। तो उस्ताद मुहतरम ने ग्रामर के उसूलों को इंतहाई शानदार अंदाज़ में तख़फ़ीफ़ करके रंगों और अलामात के ज़रिए से प्रोमिनेंट करने की कोशिश की है और हम समझते हैं कि ये कोशिश जो थी अल्हम्दुलिल्लाह अपने वक़्त के एतबार से बहुत मौसर थी और 15 साल के बहुत तवील अरसे में हमने इसको जो है पाया तकमील तक पहुँचाया है और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस बात पे फ़ख्र है कि मैं उस टीम का हिस्सा हूँ जिसने मिसबाहुल कुरान को कंप्लीट किया है और इंतहाई शानदार तहकीकी काम सर अंजाम दिया है। अच्छा सर, थोड़ा मिसबाहुल कुरान के ऊपर रोशनी डालें, उसके बारे में बताइए थोड़े नाज़रीन को कि उसमें क्या क्या आपने किस तरीके से उसको तर्जुमा जो है उसका तैयार किया है। मिसबाहुल कुरान में बुनियादी तौर पर नफ्सियाती असूलों को मलहूज़ रखते हुए हमने 3 रंगों का इंतखाब किया है। 3 रंगों का इंतखाब इस वजह से किया है कि बहुत सारे कुरान करीम के अल्फाज ऐसे हैं जो हमारी ज़ुबान के और अरबिक के या कुरान करीम के अल्फाज मुश्तरका हैं, उनके लिए काले रंग का इस्तेमाल किया गया है। और जब हम इस कुरानी टेक्स्ट को देखते हैं तो देखते साथ ही फ़ौरी तौर पर जो सबसे पहला इम्प्रेशन हमारे जहन में या किसी भी कारी के जहन में या तालिब इल्म के जहन में आता है वो काले लफ्ज़ को देखते साथ ही फ़ौरन पहचान जाएगा कि ये उर्दू का मुश्तरका लफ्ज़ है। और इसके साथ साथ कुछ कुरान करीम के ऐसे अल्फाज हैं जो रिपीट होते हैं, बार बार आते हैं, बार बार आने से ख़ुद ब खुद जहन नशीन हो जाते हैं। उनके लिए हमने नफ्सियाती तौर पर दूसरा कलर रखा है नीला, ब्लू कलर उसको कहा जाता है। तो ब्लू कलर्स में वो अल्फाज हैं जो रिपीटेड अल्फाज हैं और ब्लैक कलर में वो अल्फाज हैं जो कुरान करीम के और उर्दू के मुश्तरका अल्फाज हैं। और फिर तीसरी कैटेगरी उन अल्फाज की है जो मुश्किल अल्फाज हैं, उनके लिए सुर्ख रंग का इंतखाब हमने किया है क्योंकि सुर्ख रंग अमूमी तौर पर जो है वो ख़तरे की निशानी होती है, तो इसीलिए ये मुश्किल अल्फाज की कैटेगरी में इसको रखा गया है। सुर्ख जो रंग आपने इस्तेमाल किया है, मेरा ख्याल कि ये प्योर अरबिक के वर्ड्स हैं। हाँ, ये प्योर अरबिक के अल्फाज हैं या हमारी ज़ुबान में ये मुश्किल अल्फाज हैं, हमारी ज़ुबान में इस्तेमाल नहीं होते या फिर हमारे लिए मुश्किल अल्फाज हैं। तो बड़े अच्छे और मुनफरिद अंदाज़ में बड़े कमाल तरीके से इन्होंने उनको रंगों को प्रोमिनेंट किया है ताकि हर वर्ड को देखा जा सके, समझा जा सके और उसका तर्जुमा भी नीचे दर्ज किया गया। इसके अलावा आप ये बताएं कि आपके बच्चों के लिए क्या प्रोजेक्ट तैयार किया था आपने? बच्चों के लिए बुनियादी तौर पर इब्तदाई कुरानी कायदा जो है उसको इंतहाई अच्छी सीरीज़ जो हैं वो तैयार की गई हैं। बिल्कुल उसी तरह ऑक्सफोर्ड लेवल के ऊपर जिस तरह बच्चे हमारे दीगर किताबें पढ़ते हैं, उर्दू की किताबें पढ़ते हैं और अंग्रेज़ी की किताबें पढ़ते हैं, उसी तरह हमने कुरानी कायदे को तैयार किया है। बुनियादी तौर पर ये कुरानी कायदा जो है ये नूरानी कायदा है जो बच्चों को इब्तदाई तौर पर कुरान करीम के हिजे, कुरान करीम के ज़बर ज़ेर पेश वो सिखाए जाते हैं। तो
اس کو آکسفورڈ لیول کے اوپر جو ہے ہم نے ڈیزائن کیا ہے قرآنی قاعدہ. یہ ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو اس میں انتہائی شاندار اضافہ یہ ہے کہ اس میں ساتھ ہم نے قرآنی الفاظ کو بھی داخل کیا ہے. یعنی وہ الفاظ جو بچے کے ذہن کے اندر وکابلری یعنی ذخیرہ الفاظ کے اندر بھی اس کا اضافہ ہو, اور عربی اور اردو اور انگلش تینوں زبانوں کا استعمال اس میں کیا گیا ہے. ماشاءاللہ. دیکھیں بچوں کے لیے جو قاعدہ ہوتا ہے عموماً اردو یا انگلش میڈیم میں ہوتا ہے, تو انہی الفاظ کے ساتھ انہوں نے اس جو پکچر ہے اس کو انہوں نے ساتھ عربک ورڈ کے ساتھ جو ہے وہ ایڈ کر دیا تاکہ بچے کو یہ پتہ چلے کہ یہ اس کو عربک میں یہ بولتے ہیں. جی بالکل. اچھا, اس کے آپ نے اس کے سیریز کے 5 پارٹس ہیں؟ جی اس کے 5 پارٹس ہیں, اور الحمدللہ ہم نے کوشش کی ہے, حتی المقدور کوشش کی ہے کہ بیت القرآن کا جتنا بھی ہمارا میٹیریل ہے اس کو انتہائی شاندار خوبصورت پیرائی کے اندر جو ہے وہ وضع کیا جائے, اور عام فہم بنا کر اس کو لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے, اور جتنے بھی جدید اور قدیم جتنے بھی سسٹم ہیں ان تمام کو بروئے کار لاتے ہوئے ہم نے اس کی تیاری کے مراحل میں ان کو استعمال کیا ہے. بہت زبردست. سر اس کے علاوہ کوئی اور آپ کا پروجیکٹ ہو, جیسے ہماری نماز ہے اس کی بکس ہوتی ہیں, احادیث کی بکس ہوتی ہیں, تو اس کے علاوہ کون سی آپ کی ایسی بک ہے؟ دیکھیں نماز قرآن کریم جو ہے یہ پڑھنا بھی مسلمانوں کے اوپر فرض ہے, لیکن دن اور رات میں 5 نمازیں ایک مسلمان اور مومن کے اوپر فرض ہیں. تو اس لیے نماز کا ترجمہ اور نماز کا معنی اور مفہوم سمجھنا بہت ضروری ہے. اس کے لیے ہم نے یہ حی علی الصلاۃ کے نام سے ایک کتاب تیار کی ہے, بالکل اسی پیٹرن کے اوپر جس پیٹرن کے اوپر ہم نے مصباح القرآن کا ترجمہ کیا ہے, اسی پیٹرن کے اوپر مصباح الصلاۃ کا بھی ترجمہ کیا ہے, تاکہ عام فہم انداز میں جو بھی سامعین ہیں یا جو کچھ بھی پڑھنے والے ہیں وہ اس سے استفادہ کر سکیں, اس سے اخذ کر سکیں اور اپنی نماز کو درست کر سکیں. ماشاءاللہ. سر یہ بتائیں کہ اگر کوئی دیکھنے والے ناظرین ہیں وہ آپ کے اس پروجیکٹ سے استفادہ حاصل کرنا چاہیں, اس کو پڑھنا چاہیں, اس سے کس طریقے سے رسائی حاصل کر سکتے ہیں؟ جی ہم نے اس کے لیے تمام ممکنہ وسائل کو مہیا کیا ہے. ہماری ویب سائٹ موجود ہے www.baitulquran.org. اس کے اوپر ہماری تمام جتنی بھی پروڈکٹس ہیں وہ ساری کی ساری PDF فارمیٹ میں موجود ہے, وہاں سے ڈاؤن لوڈ بھی کیا جا سکتا ہے, اور سنگل پیج کی ریڈنگ کی صورت میں وہاں سے ریڈ بھی آپ کر سکتے ہیں. ڈرائیڈ اپلیکیشن موجود ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اہم بات یہ ہے کہ مائکروسافٹ پاور پوائنٹ کے بیچ میں ہم نے مکمل قرآن کریم کا اینیمیٹڈ فارمیٹ میں ایک سنگل کلک کے اوپر جو ہے ایک لفظ کو جو ہے وہ واضح کرنے کی کوشش کی ہے. تو الحمدللہ جو اساتذہ کرام کسی بھی لیول کے اوپر وہ ہوتا ہے, چاہے اسکول میں ہیں, چاہے کالجز میں ہیں, یونیورسٹیز میں ہیں, وہ اگر ایز اے استاد کی حیثیت سے اس میٹیریل کو حاصل کرنا چاہیں تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, ہمیں ای میل کر کے ہمیں بتا سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ العزیز ان کو یہ تمام کا تمام میٹیریل جو ہے بغیر کسی قیمت کے, بغیر کسی ہدیے کے ہم ان کو دینے کے لیے تیار ہیں, کیونکہ یہ اللہ کا قرآن ہے, اور اللہ کا قرآن جتنا بھی زیادہ سے زیادہ لوگوں تک جائے یہ ہمارے لیے زیادہ صدقہ جاریہ اور بہتر ہے. ماشاءاللہ. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمیں آج جو ہے اپنے قیمتی وقت میں سے تھوڑا سا ٹائم دیا, اور جیسے ہم نے چاہا کہ ہم اس چیز کو آگے پھیلائیں. بے شک یہ ایسی چیز ہے کہ قرآن پاک جو ہے اس کی تعلیمات ایسی چیز ہیں کہ اس کو جتنا بھی پھیلایا جائے تو ہمارے لیے اتنا ہی کم ہے. تو امید کرتے ہیں کہ ناظرین آج کی ویڈیو سے آپ کو بہت فائدہ ہوا ہوگا, آپ کے نالج میں بہت اضافہ ہوا ہوگا. اگر آپ اس کو پڑھنا چاہتے ہیں, استفادہ حاصل کرنا چاہتے ہیں, اس سے فائدہ مند, اس سے مستفید ہونا چاہتے ہیں, تو آپ ان کے بتائے ہوئے ایڈریس پہ, ان کی ویب سائٹ سے, اینڈرائڈ ایپ سے, اور ان کی جتنی بھی آن لائن انفارمیشن ہے وہاں سے آپ ان کے کانٹیکٹ نمبر سے یہ سب کچھ حاصل کر سکتے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے ایک پاکستان, اور مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.